बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करते हैं कि आप सब ठीक होंगे। इस वक्त जो हमारे हालात चल रहे हैं कि हमने दीन को तकसीम कर दिया है। देखें, कुरान पाक में अल्लाह ताला ने जो आयत फरमाई है कि किसी अरबी को किसी अजमी पर फजीलत हासिल नहीं है, किसी काले को गोरे पर फजीलत हासिल नहीं है, ठीक है। इसी तरह किसी मीर या गरीब को किसी पर फजीलत हासिल नहीं है। हमने इल्म वाला जो इल्म है, इल्म इंसान को तकसीम नहीं करता, इल्म किसी चीज़ को तकसीम नहीं करता। हमने दीन को क्यों तकसीम कर दिया? इस वक्त सुन्नी शिया आपस में हम झगड़ रहे हैं कि हम ठीक हैं, आप गलत हैं, आप ठीक हैं, हम गलत हैं। हम इसी चक्कर में पड़ गए हैं, ठीक है। हमारे अकीदे सही हैं, आपके अकीदे गलत हैं। हम इसी तरह झगड़ रहे हैं आपस में। हम वो नहीं देख पा रहे कि जो इस्लाम के दुश्मन है, जो इस्लाम के दुश्मन है वो कहाँ हैं। हम उनको ढूंढ रहे हैं। हमने इस्लाम के लिए लड़ना है, हमने अपने दीन को बचाना है, हमने अपने दीन को फितनों से निकालना है, हमने अपने आने वाली नस्ल को फितनों से निकालना है कि फितनों में डाल देना है आपने। हमारी नस्ल यही फैसला नहीं कर पा रही कि वो किसकी पैरवी करे। एक देखें, एक सहाई है, अगर वो मुसलमान होना चाहता है तो वो क्या करे? वो सुन्नी हो, शिया हो, वाबी हो, देवबंदी हो, क्या हो वो, ठीक है। वो क्या हो, मुझे ये बताएं, ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि वो क्या हो, हम क्या उसको सीख दे रहे हैं, ठीक है। हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मौजूद है, सुनन अबू दाऊद में ये मौजूद है। अगर आप फितनों के बाब को पढ़ेंगे, इसमें हदीस है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि तुम एक इमाम बना लो, फिर उसकी पैरवी करो, उसके हाथ पे बैत करो, एक इमाम बना लो। अगर तुम इमाम नहीं बनाओगे तो तुम ऐसे भटकोगे कि जैसे एक दरख्त की शाख जो जड़ें होती हैं वो भटकती हैं, ठीक है। तुम जंगल में भटकते रहोगे अगर तुम एक खलीफा नहीं बनाओगे, ठीक है। जिसने अपने अपने खलीफा बनाए हैं, जिसके हाथ में वो बैत की है, तो कोई उसमें अच्छाई होगी तो बैत की गई है ना, ठीक है। अगर आप अपने अपने अकीदे अपने अपने इमाम से जाके पूछेंगे, अपने अकीदे ठीक कर लेंगे तो झगड़ा ख़त्म है, ठीक है। हमें ना सुन्नी शिया वाबी देवबंदी इसमें ही फंस के रह गए हैं। हमारी नस्ल फैसला ही नहीं कर पा रही वो दीन को आगे कैसे लेके जाए। हम यहाँ तक ये लगे हुए हैं सुन्नी शिया वाबी ये हम बन जाए, बस हमारा क्या ये मकसद है, ठीक है। हमें इस्लाम के दुश्मनों को ढूंढना है। मैं आज आपके साथ जो हदीस शेयर करने लगी हूँ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे 1400 साल पहले फरमा दिया था कि मुझे डर है कि मेरी उम्मत गुमराह हो जाएगी, मुझे गुमराह होने का अंदेशा है कि मेरी उम्मत आपस में झगड़ने लग पड़ेगी, वो आपस में एक दूसरे का हक रखने लग पड़ेगी, वो आपस में एक दूसरे से झगड़ने लग पड़ेंगे। तो जो इस्लाम के दुश्मन होंगे उन पर हावी हो जाएंगे, उनकी जड़ों में वो घुस जाएंगे। दुनिया भर में उनके दुश्मन इकट्ठे होके उनकी जड़ों में एक ऐसी तलवार रख देंगे जो वो कभी उठा नहीं सकेंगे। हमें उन्हें देखना है, हमें इस्लाम के दुश्मनों को ढूंढना है, हमें आपस में नहीं झगड़ना, हमें इस्लाम को आगे लेके जाना है, हमें इस्लाम के दुश्मनों को ढूंढना है, हमने काफिरों को मुसलमान करना है। हमारा ये काम है, हमारा ये मकसद है। हमारी तौहीद आगे जानी चाहिए, हमारा इस्लाम आगे जाना चाहिए, हमारा पैगाम जो कुरान में अल्लाह ताला ने हमें दिया हमें वो पहुंचाना चाहिए, ठीक है। हम आपस में एक दूसरे में लगे हुए हैं, कुछ सुन्नी है कुछ शिया है। सुन्नी कह रहे हैं कि वो सहाबा इकराम को गालियाँ देते हैं, शिया कह रहे हैं कि सुन्नी अहले बैत से मोहब्बत नहीं करते। मुझे एक सवाल का जवाब दीजिएगा कि ईमान कब मुकम्मल होता है? जब तक हम अहले बैत पर ईमान ना लाएं, सहाबा इकराम पर ईमान ना लाएं तो हमारा ईमान मुकम्मल नहीं होता। हम किस बहस में पड़ गए, ठीक है। हम आपस में झगड़ रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले फरमा दिया था कि मुझे डर है कि मेरी उम्मत गुमराह हो जाएगी,
وہ آپس میں جھگڑنا شروع کر دے گی۔ تو وہی ہو رہا ہے، وہ سچ ہے، میرے نبی کی زبان سے جو نکلا ہے وہ سچ نکلا ہے، میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی ہوں، ٹھیک ہے۔ ہم آپس میں جھگڑ رہے ہیں، ہم سب آپس میں جو مسلمان ہیں بہن بھائی ہیں، ٹھیک ہے، ہم بھائی بھائی ہیں، پائیں وہ شیعہ ہو سنی ہو، سب ہم بھائی بھائی ہیں، ٹھیک ہے۔ ہمیں اسلام کے لیے لڑنا ہے، ہمیں توحید کے لیے لڑنا ہے، ہمیں اسلام کے دشمنوں کو ڈھونڈنا ہے، جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو آج آپ کے ساتھ میں حدیث شیئر کرنے لگی ہوں۔ میں نے جب یہ پڑھی تو میں سوچنے لگ پڑی کہ ہم کس طرح چل پڑے ہیں، کس راہ پر چل پڑے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو ہمارے لیے دعائیں کرتے رہ گئے ہیں، تو ان کی امت کس راستے پہ نکل گئی ہے، کس راستے پہ جا رہی ہے، ٹھیک ہے۔ میں آج آپ کے ساتھ جو حدیث شیئر کرنے لگی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے میرے لیے زمین کو لپیٹ دیا ہے، میرے لیے زمین کو لپیٹ دیا ہے، میرے پروردگار نے میرے لیے زمین کو لپیٹ دیا ہے، مجھے زمین کے تمام مشرق اور مغرب کے حصے دے دیے گئے ہیں، تمام مشرق اور مغرب کے حصے دے دیے گئے ہیں، میری امت کی حکومت وہاں تک پہنچے گی۔ یہ دیکھیں، میری امت کی حکومت وہاں تک پہنچے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے زمین کو لپیٹ دیا ہے، ان کو زمین کا حاکم بنا دیا ہے کہ آپ کی امت وہاں تک جائے گی۔ تو ہم کیسے یہاں تک جائیں جب ہم آپس میں ہی لڑ رہے ہیں، آپس میں سنی شیعہ وابی دیوبندی ہو رہے ہیں؟ کیا قیامت والے دن، مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ قیامت والے دن ہم سے کیا پہلے یہ سوال ہوگا کہ ہم سنی ہیں، کہ ہم شیعہ ہیں یا وابی ہیں دیوبندی ہیں؟ ہم سے سب سے پہلے یہ سوال ہوگا، ٹھیک ہے۔ ہمیں سب سے پہلے مجھے یہ کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ قیامت والے دن ہم سے یہ سوال ہوگا، ٹھیک ہے۔ آگے سنیے، اس حدیث کے آگے چلتے ہیں کہ میرے لیے زمین کو لپیٹ دیا گیا ہے اور مجھے 2 خزانے دیے گئے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے ہیں، مجھے 2 خزانے دیے گئے ہیں، جو ایک سرخ اور سفید ہے، ٹھیک ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ سے اپنی امت کے لیے دعا کر رہے ہیں کہ اے اللہ، اے میرے پروردگار، میری امت کے لیے انہیں ان کے دشمن ہلاک نہ کر سکیں، ان کے دشمن انہیں ہلاک نہ کر سکیں، ان پر دشمن مسلط نہ ہو سکیں اور ان کی جڑوں کو ختم نہ کر سکیں، مسلمانوں کی جڑوں کو ختم نہ کر سکیں، ٹھیک ہے۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے لیے دعا کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر یہ چنانچہ دشمن ان کے خلاف دنیا بھر میں کٹھے ہو جائیں، اگر ان کے خلاف دنیا بھر میں دشمن کٹھے ہو جائیں، البتہ وہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ لڑیں، ٹھیک ہے۔ پھر ہمارا یہ مقصد ہے، ہمیں ان کے ساتھ لڑنا ہے، ان کے ساتھ جنگ کرنی ہے، ان کے ساتھ ہم سب کو ایک ہونا پڑے گا، ہم سب کو ایک جمع ہونا پڑے گا، تو ہم دشمن کے آگے لڑ سکیں گے۔ دیکھیں فلسطین میں کیا ہو رہا ہے کہ فلسطین جو ہمارا پہلا وہ ہے مسجد اقصی، ہماری پہلی مسجد ہے، ہمارا کعبہ ہے پہلا، ہم ادھر نہیں جا رہے، ان کی مدد نہیں کر پا رہے، ٹھیک ہے۔ ہم ان کے لیے کچھ نہیں کر پا رہے کیونکہ ہمیں جمع ہونے کی ضرورت ہے، ہم آپس میں لڑ رہے ہیں۔ آگے اسی حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ مجھے شک ہے کہ میری امت کے حوالے سے مجھے شک ہے کہ وہ گمراہ ہی نہ ہو جائے، گمراہ ہو جائے گی، مجھے گمراہ ہونے کا ان کا شک ہے۔ تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا شک ثابت ہو گیا نا، ہم گمراہ ہو گئے نا، ہم آپس میں لگے ہوئے ہیں، ہم نے جو مسلمانوں کے دشمن ہیں ان کے ساتھ ہم لڑائی کاڑی نہیں رہے، جنگ کاڑی نہیں رہے۔ جو فلسطین کے ساتھ ہو رہا ہے ان کا ساتھ دینا چاہیے نا، ہمیں ان کے ساتھ کھڑے ہونا تھا، ہمیں ان کے لیے جنگ کرنی تھی، ہمیں جنگ اعلان کرنا تھا، مگر ہم وہ نہیں کر رہے۔ یہ دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں فرمایا تھا کہ مجھے شک ہے کہ میری امت گمراہ ہو جائے گی، تو وہی کام ہو رہا ہے نا، ہمارے جو دشمن ہیں وہ سب کٹھے ہو گئے ہیں اور ہم آپس میں ہی جھگڑ رہے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔